محمد रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनका एक फरमान वो है जो आपको सुना रहा हूं। ऐ मुसलमानों, मैं तुम्हें 5 बातों का हुक्म देकर जा रहा हूं। एक रिवायत में इजाफी अल्फाज है अल्लाह अमरनी बिहिन्ना, और ये ना समझना मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं, अल्लाह ने मुझे उनका हुक्म दिया है। वो 5 बातें क्या है? जमात की शक्ल में रहो, समोता सुनो और इताअत करो, हिजरत और जिहाद बिल जमात व समअ व ताअत वल हिजरत वल जिहाद फी सबीलिल्लाह। 5 बातें। जरा इस मजमे में हाथ उठाएं वो हजरात जिन्होंने कभी ये हदीस सुनी। अंदाजा हुआ? ये 300 में एक की औसत नहीं है। क्या वजह है? वजह मैं कल बता चुका हूं। दीन का एक हिस्सा अंग्रेज के दौर में भी कायम रहा था, वो हमें याद रहा। अंग्रेज के दौर में नमाज थी कि नहीं? रोजा था कि नहीं? हज था कि नहीं? ज़कात थी कि नहीं? कलमा शहादत था कि नहीं? ज्यादा याद है। और दीन का गलबा था कि नहीं? नहीं। गलबा दीन के तकाज़े याद नहीं। सीधी सीधी बात है। 200 बरस एक शय है ही नहीं, उसका नतीजा तो यही निकलेगा, क्योंकि ये तकाज़े हैं गलबा दीन की जिद्दोजहद के। वो तकाज़े हैं बुनियल इस्लाम अला खम्सिन, पहली छत के 5 सुतून। पहली छत तो है, 5 सुतून भी है। तीसरी छत आपके ज़हन से निकल गई। इकामत दीन की फर्जियत को आप जानते ही नहीं, लिहाजा जो उसके लवाज़िम है वो कैसे याद होंगे? मैंने लिखा भी है, कई तकरीरों में, कैसेटों में शायद सुना भी हो। ये वाकया मेरे साथ पेश आया। ये हदीस बहुत अरसे के बाद मुसलमानों को याद दिलाई थी मौलाना अबुल कलाम आजाद मरहूम ने। फिर इस हदीस को कोट किया मौलाना अबुल आला मौदूदी ने। मैंने ये पढ़ी उनकी एक किताब में। ये मुझे पता नहीं था कि ये हदीस की कौन सी किताब में, ये मैं आज से 25 साल पहले की बात बता रहा हूं। मुझे चाहिए थी सनद कि हदीस अगर है तो किस रावी की रिवायत है, कौन सी किताब में है। मैंने एक दारुल उलूम के शेखुल हदीस साहब से जाकर सवाल किया, और मैं किससे कर सकता था, कि मुझे इस हदीस का हवाला चाहिए। वो अब भी जिंदा है, मौजूद है, बुजुर्ग है, मैं उनका एहतराम करता हूं। उनका जवाब यह था कि अल्फाज बहुत नामानूस, यानी कुछ ज़हन में है नहीं, नामानूस से अल्फाज हैं। उसके बाद जब मुझे पता चला ये मिशकात की रिवायत है, मुस्नद अहमद इब्न हंबल और जामे तिर्मिज़ी के हवाले से मिशकात में, मिशकात तो पहली किताब है जो पढ़ाई जाती है हदीस की। सवाल पैदा हुआ कि क्यों ओझल हो गई निगाहों से। जान लीजिए, ये इंसान का एक खास फिनोमेनन है, जिस चीज पर तवज्जो होती है वही नजर आती है। तवज्जो नहीं है तो आप गुजर जाएंगे और आपको नजर नहीं आएगी शय। आप किसी और ख्याल में हैं, आपके सामने से कोई गुजर जाएगा, आपको नजर भी नहीं आएगा कोई गुजर जाएगा। ये मामला हुआ हजरत उस्मान के साथ। हजरत उस्मान किसी फिक्र में बैठे हुए थे, हजरत अबू बकर गुजरे, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला गुजरे, सलाम किया, उन्होंने जवाब नहीं दिया। अब ये नाराज हुए अपने दिल में, जाके शिकायत की हजरत अबू बकर से। गालिबन हुजूर के इंतकाल के बाद का वाक़या है, और हुजूर के इंतकाल के सदमे में वो उस वक्त बैठे हुए थे। हजरत अबू बकर से शिकायत की कि उस्मान को मैंने सलाम किया, सलाम का जवाब नहीं दिया। सलाम का जवाब न देने का मतलब ये है दोस्ती खत्म, दुश्मनी शुरू। सलाम बड़ी शय है ये, तो उन्होंने बड़ी बात महसूस हुई। वो गए, हजरत अबू बकर आए, उस्मान क्या मामला है? उमर ने सलाम किया, तुमने जवाब नहीं दिया। कहा कि हाशा और कल्ला, मैंने न सुना ना मैंने देखा उमर को गुजरते हुए। ये क्या वजह है? इसलिए कि तवज्जो उस वक्त किसी और चीज पर थी। आंखें खुली है लेकिन आदमी नजर नहीं आता। समझो,
آپ پڑھتے چلے جائیں گے، ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے 10 دفعہ آپ کی نگاہوں سے گزری ہو، آپ نے پڑھی نہیں۔ یہ معاملہ ہے، چونکہ یہ چیز ذہنوں سے اوجھل ہو چکی کہ دین کو قائم کرنا بھی فرض ہے، لہذا جو اس کے تقاضے ہیں وہ ذہن ان کو قبول ہی نہیں کرتا، الفاظ پڑھ لیتے ہیں، مفہوم کی طرف توجہ نہیں ہوتی۔ یہ تقاضے اقامت دین کے بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل، جماعت لازم، جماعت بھی ڈھیلی ڈھالی نہیں، 4 آنے کی ممبری والی نہیں، بلکہ بڑی مضبوط جماعت، ڈسپلن جماعت، سم و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے۔ یہ ہم نے پڑھی تھی 10ویں جماعت میں، ایک نظم آپ نے بھی پڑھی ہوگی، چارج آف دا لائٹ بریگیڈ۔ ایک لائٹ بریگیڈ رسالہ ہے، اسے حملے کا حکم دے دیا ہے کمانڈر نے، وہ 600 افراد تھے اس دستے میں۔ ایک شخص یہ سوچ رہا ہے someone has blundered، کوئی بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، کسی نے بڑا غلط فیصلہ کیا۔ کیوں؟ cannon to right of them, cannon to left of them, cannon in front of them, cannon behind them، داہنی طرف بھی توپ خانہ لگا ہوا ہے، بائیں طرف بھی توپ خانہ ہے، سامنے بھی توپ خانہ ہے، پیچھے بھی توپ خانہ ہے۔ اس حال میں رسالہ چارج کرے گا تو کیا ہوگا؟ خاتمہ۔ یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے، someone has blundered، لیکن there's not to reason why، there's but to do and die۔ فوج میں یہ ہے ہی نہیں کہ آپ کوسچن کر سکے کہ یہ حکم کیوں دیا گیا۔ You have to obey، do and die۔ جب تک ایسی جماعت نہ ہو انقلاب نہیں ہے۔ محمد الرسول اللہ نے کسی چیز کو بھی مجمل نہیں رکھا، بالجماعت والسمع والطاعت، جماعت، اور جماعت بھی کیسی؟ سمع و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے۔ اور یہ جماعت کیا کرے گی؟ 2 کام، ہجرت اور جہاد۔ ہجرت کیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں شاید صرف وطن کو چھوڑ دینا ہجرت ہے؟ حضور سے سنیے، پوچھا گیا ای الہجرت افضل یا رسول اللہ، اللہ کے رسول سب سے اعلیٰ ہجرت کون سی ہے؟ کیا جواب دیا؟ ان تہجر ما کرہ ربک، کہ ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے۔ حجر کے معنی تعلق ختم کرنا، ہر اس چیز کو چھوڑو جو تمہارے رب کو پسند نہیں۔ ہاں، اس کی نیت رکھو کہ اللہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ خالص دین کے غلبے کی جد و جہد میں گھر بار، اہل و عیال، مال و متال اور اپنے وطن کو چھوڑ کر نکلنا پڑے۔ یہ ہجرت سب سے اونچی ہجرت ہو جائے۔ شروع کہاں سے ہوئی؟ رشوت لے رہے تھے، آج فیصلہ کیا نہیں لوں گا، ہجرت شروع ہو گئی۔ کوئی شخص شراب پیتا تھا، آج طے کر لے کے اب نہیں، ہجرت شروع ہو گئی۔ جو اللہ کو پسند نہیں اس سے ترک تعلق۔ اور چوٹی کیا ہے؟ گھر بار، وطن، اہل و عیال، مال و منال سب کو چھوڑ کر نکل جانا، جیسے نکلے محمد کے دیوانے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا ٹرکوں میں گھر بار کا سامان لے کر گئے تھے؟ اہل و عیال کو لے کر گئے تھے؟ تنہا تنہا، کس لیے؟ صرف اللہ کے دین کے غلبے کے۔ جہاد کیا ہے وہ میں بیان کر چکا۔ افضل الجہاد کیا ہے؟ ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، لیکن نیت چوٹی کی رکھنی ہوگی۔ حضور نے فرمایا جو مسلمان مرا اس حال میں کہ نہ اس نے اللہ کی راہ میں کبھی جنگ کی، نہ جنگ کی خواہش رکھی، نہ اس کے دل میں شہادت کی آرزو تھی، فقد مات علی شعبۃ من النفاق، تو وہ ایک قسم کے نفاق پر مرا ہے، ایمان پر نہیں مرا۔ زیرو لیول نہیں، مائنس لیول، جو کل میں نے آپ کو بتایا تھا۔ نیت یہ رکھو کہ اللہ وہ وقت لائے کہ صرف اللہ کے دین کی غلبے کی جد و جہد میں جنگ کا وقت آئے اور ہماری گردن کٹے۔ یہ وہ آرزو ہے جو آرزو کی محمد رسول اللہ نے، لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أُحْيَا ثُمَّ أُقْتَلَ، میری بڑی خواہش ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے۔ یہ بار بار لذت مجھے حاصل ہو اللہ کی راہ میں گردن کٹوانے کی۔